أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله. I hope you all are doing so well and the best level of your ईमान इंशाल्लाह ताला. आज की जो सीरा सीरीज़ है इसके अंदर मैं आपको बताऊंगी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के अहम वाक़यात जो 40 साल की उम्र में उनके साथ शुरू हुए थे जो मामलात. पिछली वीडियो में हमने बात की थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के इम्पॉर्टेंट ईयर्स जिसमें उनकी 25 ईयर्स तक की ज़िंदगी के अहम वाक़यात डिस्कस हुए. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 40 साल की उम्र में उन पे वही का आगाज़ शुरू हुआ. उससे पहले उनको सच्चे ख्वाबों की सूरत में जो है वो वही होती थी जो रात को ख्वाब आता था तो सुबह वो सामने सच होता दिखता था. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक इंसिडेंट है जो सही बुखारी से मिलता है कि एक दफ़ा रसूलुल्लाह गार से वापस आ रहे थे तो रास्ते में उन्हें एक फ़रिश्ते ने आवाज़ दी तो वो घबरा गए और वो चलते रहे. फिर जब आवाज़ दोबारा आई तो फिर उन्होंने देखा आसमान पे एक बहुत बड़ा फ़रिश्ता और वो फ़रिश्ते थे हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम जो अपनी असल हालत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नज़र आए थे और जिनके पर आसमान पर फैले हुए थे और वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता रहे थे कि आप अल्लाह के नबी हैं, डरे नहीं, आप अल्लाह के नबी हैं, डरे नहीं. इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 40 साल की उम्र में पहली वही हुई जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत ख़दीजा के घर आए और फिर उनको सारी बात डिस्कस की. फिर वर्का बिन नौफल के पास हज़रत ख़दीजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर गई. ये सारे इंपॉर्टेंट इंसिडेंट रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शुरू हुए. जब दीन की बात आई तो दीन को फैलाने की बात आई कि कुरान को दूसरों तक पढ़ाना है, बताना है. तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन का काम शुरू किया. औरतों में सबसे पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाई हज़रत ख़दीजा और जो मर्द थे उनमें सबसे पहले ईमान लाए हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु. बच्चों में सबसे पहले ईमान लाए हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और ग़ुलामों में सबसे पहले ईमान लाए हज़रत ज़ैद बिन हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु. इसी तरह करते करते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन का काम करने लगे और पहले घर में तबलीग का काम शुरू हुआ. घर में आहिस्ता आहिस्ता करते करते हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी जो है वो ईमान ले आए और जब हज़रत उमर का ईमान लाना हुआ तो उन्होंने कहा कि हम डर छुप के घर में बैठ के क्यों दीन की बात करें, हम बाहर जाके सबको बताएंगे कि हम दीन इस्लाम एक्सेप्ट करते हैं और जिसने दीन में आना है वो खुल कर आए. इस तरह से फिर अब बाहर भी दीन का काम शुरू हुआ. अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी आसान नहीं थी. जिस साल हज़रत ख़दीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का इंतकाल हुआ उसी साल हज़रत अबू तालिब का भी इंतकाल हो गया. ये साल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का गमज़दा साल था. और फिर कफ़ार और मुनाफिकीन की जो बातें थीं दुख देने वाली और कुफ्र करने वाली तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत गमगीन करते थे. इसी तरह फिर ताइफ़ का बात हुई. उसके बाद ताइफ़ का जो दिन था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बहुत मुश्किल गुजरा. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की स्ट्रगल थी कि एक अल्लाह पर ईमान लाया जाए. ये स्ट्रगल उनकी तौहीद की बात करना ये स्ट्रगल थी. ताइफ़ के वाक़े के बाद मेराज का वाक़या हुआ. जब इंसान बहुत ज़्यादा गम में होता है तो उसके बाद सफ़र करना चाहिए. इस वाक़े से ये इंसिडेंट से मालूम होता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ताइफ़ के दिन का वाक़या हुआ. उसके बाद अल्लाह ताला ने उनको एक बहुत खूबसूरत सफ़र करवाया और वो सफ़र था मेराज का. फिर इसरा मेराज का वाक़या हुआ. ये बहुत ही खूबसूरत वाक़या था जो उम्मे हानी के घर पे ये वाक़या हुआ था जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर पे मक्का में थे और वहाँ से सफ़र का आगाज़ हुआ था. इसी तरह फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के ये साल थे जो मक्का में गुज़रे. जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्का की ज़िंदगी जो थी लोग उनको वहाँ पे बहुत तंग कर रहे थे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब ये वेट था कि कब हमें हुक्म आता है कि हम हिजरत करें. तो जिस साल हिजरत हुई थी उसी साल मुसलमानों का पहली हिजरी कैलेंडर स्टार्ट हुआ था. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब यसरब की तरफ सफ़र किया था तो ये गार सौर में पनाह ली थी. हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो थे वो इंतज़ार कर रहे थे कि कब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बताएं कि हमारे लिए क्या हुक्म है. क्योंकि हज़रत अबू बकर बहुत शदीद इंतज़ार कर रहे थे मदीना की तरफ जाने के लिए. तो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ताला ने फरमाया कि अब आप हिजरत कर लें, हुक्म आ गया है. तो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास गए तो उन्होंने सबसे पहले यही पूछा कि या रसूलल्लाह मेरे लिए क्या हुक्म आया है. तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप मेरे साथ जाएंगे. अल्लाहु अकबर.
تو حضرت ابو بکر یہ بات سن کے ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور انہوں نے سفر کی تیاری کر رکھی تھی، اور پھر انہیں مزید تیاری کی، اس میں ان کی بیٹی جو تھیں اور ان کے بیٹے وہ بھی شامل تھے۔ اچھا، یہاں پر میں یہ بات بتاتی چلوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں 4 دفعہ جو ہیں وہ شق صدر کے واقعات پیش آئے۔ ایک پہلا شق صدر جو تھا، شق صدر یہ ہوتا ہے کہ جس میں دل کو چاک کر کے فرشتوں نے زمزم سے دھویا تھا اور اس کو دوبارہ لگایا تھا۔ پہلا واقعہ 4 سال کی عمر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آیا شق صدر کا، دوسرا واقعہ ان کی 10 سال کی عمر میں آیا، اور چوتھا واقعہ جو تھا وہ ان کے ساتھ آیا معراج کے موقع پہ بھی آیا شق صدر کا واقعہ، اور ایک شق صدر کا جو واقعہ تھا وہ اور ایک شق صدر کا جو واقعہ ہے وہ 40 سال کی عمر میں آیا تھا جب نبوت کا آغاز ہوا تھا۔ تو یہ 4 شق صدر کے واقعات صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آئے تھے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی تو انہوں نے غار ثور میں پناہ لی، جہاں پہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے ساتھ تھے، اور وہاں پہ بھی قریش جو تھے وہ ان کا پیچھا کرتے ہوئے آئے تھے۔ یہ سارے واقعات ہمیں ملتے ہیں اس کتابوں میں جس میں سیرت کے سارے اہم واقعات درج ہوتے ہیں۔ تو اس کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ کے قریب پہنچے تو ابھی مدینہ سے کچھ فاصلہ دور تھا، تو وہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قباء کے مقام پر ایک مسجد کی تعمیر فرمائی، اور اس تعمیر میں انہوں نے ایک مسجد کی بنیاد رکھی جس کا نام مسجد قباء رکھا۔ مسجد قباء جو تھی وہ پہلی مسجد تھی اسلام کی، جہاں پہ مسلمانوں کا پہلا جو تھا وہ مسجد قائم کی گئی، جہاں پہ بیٹھ کے مسلمان نماز پڑھیں گے اذان ہوگی۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہاں پہ وہ محرم میں پہلی ہجری کا آغاز ہوا، پہلی ہجری کے اہم واقعات سیرت میں ہمیں یاد رکھنے ہیں، یہ ہر مسلمان کو پتہ ہونا چاہیے، ہمیں بھی پتہ ہونا چاہیے، ریوائز کرتے رہنا چاہیے کہ پہلی ہجری کے کیا کیا واقعات تھے جو ایز اے مسلمان ہمیں پتہ ہونے چاہیے اور ہمیں یاد رکھنے بھی ہیں۔ پہلی ہجری میں جو تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے مسجدوں کی بنیاد رکھی، بازاروں کی بنیاد رکھی، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر معاشیات کو درست کرنے کے لیے کچھ سسٹمز بنائے، اور وہاں پر جو مسجد قباء تھی وہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلا جمعہ پڑھایا، اور جمعہ کا خطبہ، پہلا جمعہ کا خطبہ بھی مسجد قباء میں دیا گیا تھا۔ یہ ایک امپورٹنٹ نالج کی بات ہے جو بینگ اے مسلم ہمیں پتہ ہونی چاہیے۔ بہرحال یہاں پہ ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ جو جمعہ تھا وہ مسلمانوں کا دن طے ہوا کہ یہ مسلمانوں کا دن ہوگا جس کے اندر جمعہ خطبہ دیا جائے گا، پھر جمعے کی نماز فرض ہوئی اور پڑھا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رول ماڈل کے تھرو ہماری تبلیغ دی، صحابہ کرام ان کے ساتھی تھے جو ان کے ساتھ رہے، اور آخری وقت تک وہ ان کے ساتھ کھڑے رہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ٹیم تھی، ایک یہ صحابہ کی پوری ٹیم تھی جو ہر محاذ پہ، جو ہر کام میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوتے تھے، اور یہ تربیت تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو اپنے صحابہ کی کرتے تھے، ان کو ساری باتیں بتاتے تھے۔ میں ایک بار پھر سے آپ کو ریوائز کرنا چاہوں گی، میں آپ کو پھر سے ریپیٹ کرا دوں پہلی ہجری کے اہم واقعات۔ مسجد قباء کی بنیاد رکھی گئی، پہلا خطبہ جمعے کا دیا گیا، تقویٰ تھی اس کی بنیاد، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بازاروں کا آئیڈیا دیا اور اس کو بنانے کی انسٹرکشنز دی مدینہ کے اندر تاکہ معاشیات کے اوپر غور کیا جائے اور ترقی کی طرف جایا جائے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین اور انصار کے بارے میں بھائی چارے کی بات کی، اسی دوران میثاق مدینہ کا معاہدہ بھی کیا گیا تھا۔ ہجرت میں یہ پہلے باتیں تھیں پہلی ہجری میں کہ امپورٹنٹ واقعات تھے جو یہاں پر ہوئے تھے۔ آئی ہوپ کہ یہاں تک کا سیرہ سیریز آپ کو پسند آیا ہوگا اور آپ کے نالج میں اضافہ ہوا ہوگا۔ آئی ہوپ دس ول ٹریگر یو اینڈ انہینس یور نالج۔ جزاک اللہ خیر۔